तरजू तरजू बस बस खर्च पे ईमानदारी तर तू है मुझे पैसे रहा पर कड़ी दी तर 12 बजे पर 1 बजे पर दले पे इलाका की गर्ज वाला कदे मोटरसाइकिल वाले पैसे इसी है पैसे रापोर्ट पे तने खलास ये पक्का समझ यार ما كشكا كجيجي ما كشكا ما انت زي كشكا تمام مش مالو راس اسمك شو ناس تبيه ها ده Gracias.